मखदूम मिल्लत एक वली कामिल का नाम था। बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैंने तो जिंदगी देखी है, जलाल भी देखा है, जमाल भी देखा है। सुभान अल्लाह। और सच्चा बंदा वही होता है जो गलती पे डांटे और फिर प्यार भी करे, फिर प्यार भी करे। ये दोनों चीजें थी कि नहीं थी? यकीनन थी। अब आ जाइए, मैं जो बात बताने जा रहा था आपको, सैरुल अखियार के हवाले से उलमा लिखते हैं कि एक बुजुर्ग जिनका नाम बू अली कलंदर बताया जाता है। क्या नाम? बू अली कलंदर बताया जाता है। ये अपनी खानकाह में बैठे थे। एक औरत सर पे मेटका रख करके दही, मेटके में दही रख करके लेकर के जा रही थी। इनको क्या दिमाग में आया बुजुर्ग को, इन्होंने पूछा कि ए औरत, दही बेचती है? तो उसने कहा बेच तो रही हूं, लेकिन बड़ा महंगा है, खरीद पाओगे आप? उस औरत ने कहा महंगा है दही खरीदोगे, खरीद पाओगे, कीमती है। बोले कैसे है बताओ तो क्या कीमत है? कहा सोने का एक टिकिया देना पड़ेगा। आप उसको सिक्का समझ लें, या एक टिकिया सोने का देना पड़ेगा, एक टिकिया सोने में, फिर ये दही का मटका देंगे। बुजुर्ग ने अभी सोने का, फकीरों वाला लिबास, बाल बिखरे हुए, फटा पुराना कपड़ा है, गर्दो गुबार जिस्म है, जिस्म में गर्दो गुबार है, सोने का टिकिया कौन दे पाएगा? ये तो कोई सेठ देगा। उसने कहा कीमती है, आप दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। बुजुर्ग को वो क्या जाने, उन्होंने अपने इधर हाथ डाला, जानू में हाथ किया और यूं करके ऐसे खोला तो सोने का टीका निकल पड़ा। सुभान अल्लाह, सोने का टिकिया दिखाई पड़ा। कहा ये ले, ये भी ले तू, और दही भी ले जाना, तेरा दही हमें चाहिए, ये टीका तू लेकर के। टिकिया सोने का लेकर के जब दे दिया और बेनियाजी जाहिर की, औरत चली गई। दही बेचने के बाद घर पे गई और सोने का वो टुकड़ा दिखाया अपने शौहर को, और बू अली कलंदर की बड़ी तारीफ करने लगी। बड़े अच्छे बुजुर्ग हैं, बहुत बेहतरीन बुजुर्ग हैं। ये सोने का टिकिया उन्होंने दिया है और दही भी नहीं लिया उन्होंने, कीमत तो पूछी मगर दही भी वापस कर दिया और सोने का टिकिया भी दे दिया है। ये बड़े अच्छे बुजुर्ग हैं, तारीफ किया। एक दो दिन के बाद फिर वो औरत आई, झिझकते और बोली हुजूर आपकी बारगाह में आई हूँ, कुछ नजर। उन्होंने फिर ऐसे हाथ डाला, फिर खोला तो सोने का टिकिया निकला। बोले ले जा, दे दिया, फिर लेकर के गई। अब दूसरे दिन भी ले गए। ए भैया आप जानते हो, ये तो औरत अब ओकरा आदत पड़ गई। सुना तो, सुन रहे हो ना? आदत पड़ गई। अब वो रोज आए, एक दो दिन पे रोज आए। वो बुजुर्ग अस्सलाम वालेकुम, अरे दे दो आप, का दे दो, अरे भाई सोने का टिकिया दे दो। अब उनको क्या करना? अगर कोई बिजनेसमैन होता तो जोड़ते घटोते, या करते वह करते, वो कुछ नहीं करते, ऐसे हाथ करते और ऐसे निकालते, बोले लेकर के जा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये अल्लाह वालों की शान होती है, वो देते रहे। अब उसके बाद अब वो लेकर के जाती और शौहर के पास बैठती तो बड़ी तारीफ करती। बड़े अच्छे बुजुर्ग, बड़े प्यारे बुजुर्ग, बहुत बेहतरीन बुजुर्ग, हमेशा अता करते रहते हैं हमको। तो वो शौहर बोला हमारे यहाँ कोई लड़का लड़की नहीं है, कोई औलाद नहीं है। जब इतने ही अच्छे बुजुर्ग है तो ये रोज तू सोनवे मांग के लाई, वो कहियो लड़का ना निकला। जरा सा हाथ उठा के बोल लो मांगत 10-12 टिकिया तो सोने का हो गया है, रोज सोना ही मांगेगी। कभी औलाद मांग ले, जा और जाकर के बोल कि कोई बेटा या बेटी अता कर दे। वो औरत आती है बड़े दर्दनाक अंदाज में, ए मेरे आका बहुत कुछ आपने अता कर दिया है, मगर घर में रोशनी नहीं है, अंधेरा है, घर में कोई चिराग नहीं है, एक बेटा या बेटी अता कर दे, कोई औलाद अता कर दे। बुजुर्ग ने फरमाया, कहा कोई औलाद नहीं है? कहा नहीं है। कहा एक काम कर, तो अब जब आयु मांगे तो खाली तू ही दी तो कौन मतलब? हाँ अपने खाली भला चाहो। बोले क्या मतलब? कहा जाओ गंगम चेतना में औरतहीन और जिनके घर में लड़का नहीं है कुल चेतना।
گھر میں گاؤں میں جتنے گھر ہیں جہاں اولاد نہیں ہے، جن عورتوں کے بچے نہیں ہیں، سب کو بلا کے لے آؤ. یہ عورت جاتی ہے اور جن جن کو اسے معلوم پڑا کہ اس کے کوئی اولاد نہیں ہے، شادی دیے کئی سال گزر گئے، اللہ نے کوئی اولاد نہیں دی، سب کو بلا لیا، پورا میلہ لاٹ گئے بھیا جی. جمع غفیر عورتوں کا سب آ کر کے پہنچ گئی بزرگ کی بارگاہ میں. بو علی قلندر ہے، اللہ کا مقرب بندہ ہے، تصرفات کا مالک ہے، عطائے الہی سے فل پاور رکھتا ہے. انہوں نے کیا کیا؟ پان کی ایک گلوری، جس کو پان کا بیڑا کہا جاتا ہے، پان کا ایک بیڑا لیا اور اس کے کئی ٹکڑے کیے، چھوٹے چھوٹے توڑے، اور توڑنے کے بعد پان کے اس ٹکڑے کو ایک ایک عورت کو دے کر کے دیتے ہوئے ایک ایک ٹکڑے کو چلے گئے. سب کو دے دیا، کہا اس کو کھا لو، انشاءاللہ تعالی وقت مقررہ پر اللہ تعالیٰ تمہیں اولاد عطا کرے گا، بیٹا یا بیٹی عطا کرے گا، اسے کھا لو. ساری عورتوں نے پان کے اس ٹکڑے کو لیا، اپنے منہ میں ڈال لیا، سب نے چبا کے کھا لیا. ایک عورت تھی، اس نے کہا ان کے منہ کا پان کا بیڑا میں نہیں کھاؤں گی، میں نہیں کھاؤں گی، منہ کا نکالا ہوا پان کا بیڑا میں کیسے کھاؤں گی، یہ کھائے کھائے میں نہیں کھاؤں گی. اس نے لے تو لیا وہ ٹکڑا، کھایا نہیں، اور کھایا نہیں، لے جا کر کے ایک پتھر تھا، اسی پتھر کے نیچے اسے دبا دیا. باقی ساری عورتوں نے کھا لیا. وقت گزرتا گیا، جب 9 مہینے گزرے، اللہ نے سب کے گھر میں ایک ایک بیٹا عطا فرمایا. سبحان اللہ، ایک ایک لڑکا عطا فرمایا. وقت جب پورا ہوا، ایک ایک لڑکا ہوا. ساری عورتیں نذرانے کے طور پر سر پہ دہی کا مٹکا رکھ کر کے کہیں لے کر کے بزرگ کی بارگاہ میں نذرانہ لے کے آئی، پیش کیا. بزرگ نے سب کا نذرانہ قبول کیا. یہ عورت جس نے کھایا نہیں تھا، یہ بھی لے کر کے آئی دہی کا مٹکا، اور یہ بھی کہتی ہے حضور یہ میں بھی لائی ہوں، قبول فرما لے. اس کے گھر میں کوئی بیٹا نہیں ہوا، اس نے وہ ٹکڑا نہیں کھایا تھا، کوئی اولاد نہیں ہے. مایوسی کے عالم میں کہہ رہی ہے حضور یہ بھی نذرانہ قبول کر لے. بزرگ نے پوچھا یہ بتا اتنا غمگین کیوں ہے، میری بارگاہ میں ہے، میرے در پہ ہے، اتنا رنجیدہ کیوں ہے؟ وہ بزرگ کہتی ہے حضور میری کوئی اولاد نہیں ہے. کہا کیوں نہیں؟ کہا جو آپ نے پیڑا دیا تھا، پان کا ٹکڑا دیا تھا، وہ میں نے کھایا نہیں تھا، وہ ایک پتھر کے نیچے دبا دیا تھا. جن لوگوں نے کھایا ان کے گھر میں بیٹا پیدا ہوا ہے، میں نے کھایا نہیں تھا. بزرگ نے کہا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ یاد ہے تم کو کہ تم نے کہاں پتھر کے نیچے دبایا تھا؟ کہا ہاں یاد ہے. کہا وہ پتھر یاد ہے جس کے نیچے دبایا تھا؟ کہا ہاں یاد ہے. کہا تو پھر گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، جا چلی جا، پتھر کو ہٹا، پتھر کے نیچے تیرا بیٹا مسکرا رہا ہے، وہیں سے لڑکا نکلے گا. جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہانِ زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے، مختار کا عالم کیا ہوگا؟ آپ اندازہ فرماؤ. جب پتھر ہٹایا گیا تو اس کے نیچے سے وہ بچہ مسکراتا ہوا نکلتا ہے. اس نے بھی لے لیا، اس نے اٹھا لیا بچے کو گود میں اور سینے سے لگایا اور مسکراتے ہوئے اپنے گھر چلی آئی. لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، ان کے لیے بشارت ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اللہ تعالی ہمیں ولیوں کی محبت میں جلائے، بولو آمین. اللہ ہمیں ولیوں کی محبت میں اٹھائے، اللہ تعالیٰ ولیوں کی محبت میں ان کے طریقے پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اے مسلمانوں آپ دیکھو تو صحیح، اور وہابیہ دیابنا سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہاتھ اٹھا کے بولے وہابیوں سے دور رہیں گے نہیں؟ انشاءاللہ. پڑھ لے اللہم صلی علی سیدنا وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. حضرت وہاں سے نکل چکے ہیں، 2-4-5 منٹ میں آپ کے پاس پہنچنے والے ہیں. ایک بار اور درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ.
तो अल्लाह वालों के दामन से वाबस्ता हुए और वहाबियों देवबंदियों से दूर रहे। दूर रहेंगे ना। ये बहुत बिगड़ी हुई जमात है। खानकाहे हशमतिया गलत नहीं करती है, एक बात ध्यान से सुने। अपने लोग कहने लगते हैं अरे यार ये तो खाली वहाबी खाली वहाबी खाली वहाबी, इसी तरह की बातें ये अपने लोग करते हैं तो बड़ा दुख होता है। खाली वहाबी ये समझ लीजिए सिर्फ आपके फायदे के लिए करते हैं कि आपका ईमान बच जाए, वरना आप उनके पास बैठेंगे सोहबत का असर होगा, सोहबत का असर होगा, एक न एक दिन आपका ईमान चला जाएगा। इसीलिए ये कहते हैं कि उनसे दूर रहो, शादी ब्याह में उनको ना बुलाओ। सबसे बिगड़ी हुई जमात है। कुफ्र और खराब मामले में सबसे ऊंचा दर्जा इन्हीं का है। नबी की गुस्ताखी करते हैं, नबी को गालियां देते हैं, अल्लाह वालों को उल्टा सीधा बोलते हैं। आप जिस बुजुर्ग के मोहब्बत में बैठे हैं, इतना रुपया खर्च कर रहे हैं, ये शामियाना लगा दिया, ये पिंडाल लगा दिया, इतना पैसा खर्च करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, उन्हीं को ये कहते हैं ये तो मर के मिट्टी हो गए माशाअल्लाह, ये तो कुछ नहीं कर सकते, इनकी कोई हैसियत नहीं है। अब बताओ कैसी मोहब्बत आपकी है। एक तरफ तो इनसे भी मोहब्बत करते हो और जो इनको गालियां देता है उनके पास आप बैठते भी हैं, उनसे रिश्तेदारी भी करते हैं, उनके साथ खाना पीना भी रखते हैं। याद रखो ये 2 रुपये पॉलिसी गलत बात है। अगर इनसे प्यार करते हो तो इनके दुश्मनों से आपको दूर रहना होगा। और यही दुश्मन है, यही दुश्मन है जो अल्लाह वालों के पीछे हमेशा पड़े रहते हैं। ये वहाबी आप कहते हो नमाजें बहुत पढ़ते हैं, सजदा बहुत करते हैं, रुकू बहुत करते हैं, माना हमने नमाजें बहुत पढ़ते हैं, रुकू बहुत करते हैं, सजदा बहुत करते हैं, लेकिन एक बात याद रखिए, जब तक मुस्तफा की मोहब्बत नहीं होगी तब तक न कोई सजदा काम आएगा, न कोई नमाज काम आएगी, न कोई रुकू काम आएगा। सबसे पहले नबी की अकीदत को दिल में बसाना होगा और यही इनके पास नहीं है, यही चीज से ये खाली है। तो इनकी मोहब्बतें कहाँ काम आने वाली है, इनका प्यार कहाँ काम आने वाला है, इनकी इबादतें कहाँ काम आने वाली है। सबसे पहले जो अल्लाह के महबूब है और खास तौर से इमामुल अंबिया जाने कायनात शाने कायनात जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये ईमान की जान है। याद रखिएगा, हजारों साल अल्लाह अल्लाह कहते रहिए, कुछ नहीं होने वाला है जब तक कि मोहम्मद मोहम्मद न कहिए। मतलब ये है कि मुस्तफा का प्यार ना हो, नबी की मोहब्बत ना हो, ईमान ना हो, तब तक अल्लाह अल्लाह कहना कुछ नहीं होने वाला है। जब ईमान होगा तब अल्लाह की इबादत काम आएगी, उसकी रियासत काम काम आएगी। हमारी दुआ है अल्लाह हमें औलिया की मोहब्बत को जिंदा रखे। एक बुजुर्ग है जो कपड़े की रंगाई करते हैं, बस 2 मिनट का टाइम हम जानबूझ के ले रहे हैं उनके आने का। एक बुजुर्ग जो कपड़े की रंगाई करते थे, एक औरत उसके बेटे का बियाह 1-2 दिन के बाद तो वो लेकर के आई। पहले जमाने में इतना पैसा कहाँ रहा था, तो पुराना कपड़ा लेके आई, कहा धुल दो रंगाई कर दो, लेकर के पहुंची। अब इन्होंने क्या किया कि लिया और उसको रख लिया, दोनों काम में लग गए, धुल नहीं पाए। शादी की तारीख आ गई, बोले कल बारात है, वो औरत आ गई लेने कपड़ा, बोले हमारा कपड़ा दे दीजिए, मेरे बेटे की कल बारात है। तो बुजुर्ग ने कहा कि वो गठरी में है अंदर, अपने खादिम से कहा उठा लाओ। गया उठा के लाया और जब खोले तो सब कपड़ा गंदा, वैसे के वैसे, न धुला न रंगा, कुछ भी नहीं। वो औरत गुस्से में आ गई, कहा मुसलमान लोग तुम लोग झूठे होते हो, गलत बातें बताते हो, तुमने कहा था हम धुल करके दे देंगे, अभी तक कपड़ा गंदा रखा हुआ है, मेरे बेटे की बारात कैसे होगी। जब ये उटांग पटांग बोलने लगी तो वो मिट्टी को साध रहे थे, मिट्टी को मिला रहे थे, पानी डाल रहे थे और उसको मिला रहे थे। उसी मिट्टी में सारा कपड़ा उठा करके सब जो है मिला दिया, इधर से उधर कर दिया, उधर से उधर कर दिया, उसी में मिला दिया। अब जब मिट्टी में मिला दिया तो औरत और बिगड़ गई। उसने कहा सत्यानाश कर दिया हमारे कपड़े का, बर्बाद कर दिया, अब तो ये और भी नहीं शादी के लायक कपड़ा बचा है, अब क्या होगा, मेरे बेटे की बारात कैसे होगी। और ज्यादा बोलने लगी। बुजुर्ग मुस्कुराए और कपड़े का एक कोना पकड़ कर
کر کے ایسے کھینچا، اور جب کھینچا اس مٹی سے کپڑے کو، اللہ کے عزت کی قسم دھلا ہوا، رگا ہوا، سب کچھ کیا ہوا باہر نکلتا ہے، سبحان اللہ، جیسے کمپنی سے نکلا ہو، نکالا اسے اور نکال کر کے اسے دے دیا۔ دوسرا کپڑا یوں پکڑ کے کھینچا، وہ بھی دھلا ہوا، رگا ہوا، بالکل صاف ستھرا نکلا، دیتے چلے گئے۔ عورت آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر کے بزرگ کا چہرہ دیکھ رہی ہے، یہ کیا؟ ہم تو سمجھ رہے تھے یہ دھلیں گے، یہ تو مٹی سے نکال رہے ہیں، تو بالکل نیا بن کر کے نکل رہا ہے۔ جب سارا کپڑا ہو گیا، بزرگ نے کہا کہ لے کر کے جا، اب اپنے بچے کی بارات کر اور دھوم دھام سے کر، آرام سے کر، تیرے کپڑے رنگ دیے گئے، کپڑوں میں رنگائی ہو گئی۔ تو بزرگ نے کہا حضور کپڑوں میں تو رنگائی ہو گئی، مگر میرے دل کو کب رنگیں گے؟ سبحان اللہ، میرے دل کا رنگنا باقی ہے۔ کہا اب جا، کہا نہیں، اگر دکھایا نہیں ہوتا تو چلی جاتی، اب نہیں جاؤں گی۔ اگر تو نے میرا مقدر نہ بدلا، بتا پھر یہ کامل نظر کس لیے ہے؟ اگر تیرے دیوانے یوں لوٹ جائے، یہ در کس لیے ہے؟ یہ در کس لیے ہے؟ اب نہیں جاؤں گی، اب نہیں جاؤں گی، پہلے میرا دل بدل دیجیے۔ کہا کیسے؟ کہا جو آپ ہے وہی ہمیں بنا دے، کلمہ پڑھا دے۔ بزرگ نے پڑھایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، سبحان اللہ۔ آپ اندازہ فرماؤ مسلمانوں، یہ بزرگوں کی شان ہوتی ہے کہ ایک نگاہ میں جو چاہے وہ کر دے۔ جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، ہمیں اس پار کا جب یہ عالم ہے، اس پار کا عالم کیا ہوگا؟ ایسے ہی تو بتایا جاتا ہے۔ بہت خوب۔ بارات جا رہی تھی، راستہ بھول گئے، کہا کہاں جانا ہے، کہاں جانا ہے؟ تو انہوں نے جگہ کا نام لیا، جگہ کا نام لیا، تو انہوں نے کہا اس جگہ پہ پہنچا دیا جائے یا راستہ بتا دیا جائے؟ تو بولے کہ پہنچا دو تو اچھا ہے۔ بولے آنکھیں بند کرو۔ انہوں نے آنکھیں بند کی، پھر کہا کھولو، اور جب آنکھیں کھولی انہوں نے، تب جانتے ہیں مدینہ شریف پہنچ چکے تھے، مصطفیٰ کا روضہ صاحب۔ یہ کہاں پہنچا دیے؟ بولے ہم یہی جانتے ہیں، جو جانتے تھے وہاں پہنچا دیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ اندازہ فرماؤ، یہ اللہ والوں کی شان ہوتی ہے۔ درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد السلام علیکم یا رسول اللہ۔ جو خانقاہ حشمتیہ کا ایک مزاج ہے، وہ بات ایک سن لیں آپ، اس کے بعد رخصت۔ کتاب ہے بخاری شریف، اس میں لکھا ہے، سنیے دھیان سے سنیے۔ دو لوگوں میں کچھ کہا سنی ہو گئی، دو لوگ، ان میں استب رجلان، دو شخصوں نے آپس میں برا بھلا کہا، وہ اس کو۔ رجل من المسلمین، ایک آدمی مسلمانوں میں سے تھا، وہ رجل من الیہودی، اور ایک آدمی یہودی تھا۔ ایک یہودی ایک مسلمان میں کہا سنی ہو گئی، اور جانتے ہیں کہا سنی کیسے ہوگی؟ تو یہودی کہتا ہے والذی اصطفی محمدا علی العالمین، قسم ہے اس اللہ کی جس نے، یہودی کہتا ہے والذی اصطفی موسیٰ علی العالمین، قسم ہے اس اللہ کی جس نے موسیٰ کو ساری کائنات پر چن لیا، ساری کائنات پر چن لیا۔ تو مسلمان نے کہا نہیں، والذی اصطفی محمدا علی العالمین، سبحان اللہ، نہیں، قسم ہے اس اللہ کی جس نے مصطفیٰ کو ساری کائنات پر چن لیا، سبحان اللہ۔ مسلمان بولا، تو یہودی نے پھر کہا نہیں، والذی اصطفی موسیٰ علی العالمین، قسم ہے اس اللہ کی جس نے موسیٰ کو عالمین پر چن لیا۔ اور جانتے ہیں کیا ہوا؟ جیسے اس نے اتنا کہا، فرفع المسلم یدیہ، مسلمان نے اپنا ہاتھ اٹھایا، عند ذالک فرفع المسلم یدیہ عند ذالک فلطم علی وجہ الیہودی، مسلمان نے کھینچ کر یک جھاپڑ مارا اس کے چہرے پہ بہت تیز۔ اب اس
उसने पकड़ लिया, चेहरा बिल्कुल इतना तेज मारा कि झनझना गया दिमाग। वो गया वापस, कहा तुमने मुझे मारा, मैं तुम्हारे नबी के पास शिकायत करूंगा। आया दौड़ा दौड़ा नबी के पास में, मेरे मुस्तफा बैठे हैं, कहता है आपका मानने वाला वो मुसलमान, उसने मुझे थप्पड़ मारा, उसने मुझे मारा है, उसने मुझे मारा है। तो नबी ने उसे बुलाया, कहा इधर आ। वो करीब आया तो नबी ने उससे पूछा, कहा तूने मारा? कहा हाँ मारा। कहा काहे मारा? कहा ये कह रहा है कि अल्लाह ने मूसा को आलमीन पर चुन लिया। मैं कहता हूँ कि अल्लाह ने मेरे मोहम्मद मुस्तफा को चुन लिया है। सुभान अल्लाह। तो ये नहीं, ये बार बार वही कह रहा था तो मैंने इसे मारा। अब आप अंदाजा फरमाओ, नबी ने कहा कि मुझे मूसा पर फजीलत मत दो। अब ये है कि इसकी शरह में मुहद्दिसीन ने क्या क्या कहा है वो तो अलग मैटर है, लंबी तफसील है। मिजाज ये बताना चाहता हूँ कि मुस्तफा की बात आई, सिर्फ इतनी बात थी कि आलम पर रब ने मुस्तफा को चुना है, इतनी बात थी। और वो मूसा को कह रहा है, इतनी बात पर मिजाज गर्म हो गया और खींचकर एक झापड़ लगा दिया, खींचकर एक झापड़ मारा। सिर्फ नबी की बात थी, ये बुखारी शरीफ में मौजूद है। अब बताओ, वहाबी कहता है कि नबी मर के मिट्टी हो गए, बोलो माज़अल्लाह। वहाबी कहता है कि नबी का इल्म गधे के इल्म के बराबर है, बोलो माज़अल्लाह। अब इस पर खानकाहे हशमतिया वाले नाराज हो जाए या उनका रद्द करें या उनको खबीस कहें या उनको मरदूद कहें, तो बोलो उनकी गलती है या सहाबा की सुन्नत है? अरे वो तो खबीस मरदूद कह रहे हैं, यहाँ तो खाली इतने पर एक झापड़ लगा दिया, न आओ न पाओ। जरा बोलो सुभान अल्लाह। कुछ नहीं सुना। को आरामी बोलते हैं, उन्होंने तो कम किया उसको। हाँ, ये खबीस मरदूद जलील नापाक ये सब बोलते हैं। और उन्होंने तो एक झापड़ खींच करके उसके चेहरे पर लगा दिया। अच्छा, हैरत की बात और ताज्जुब की बात यह है कि जब आमिना के लाल अहमद मुख्तार जाने कायनात शाने कायनात मुस्तफा ने बुलाया, तब नबी ये कहते हैं कि मुझे मूसा पर फजीलत मत दो, मुझे मूसा पर फजीलत मत दो। नबी ये कहते हैं, नबी ने ये नहीं कहा कि तुम मारे हो का है, सुनने हो आप, मुसलमान हो। बुखारी बाबुल खुसूमात में ये मौजूद है, देखो हदीसे पाक। अब अगर आप हदीस भी नहीं मानोगे, कुरान भी नहीं मानोगे, तो क्या मतलब है? खानकाहे हशमतिया कुछ भी गलत नहीं करती, रद्दे वहाबिया करती है, तो ये गलत नहीं है। आपके ईमान को बचाने के लिए, आपके ईमान की हिफाजत के लिए वो ताक में लगे रहते हैं, और उसके बाद आप ही उनकी बुराई करते हो। आप ही लोग कहते हैं कि हरदम वहाबी, हरदम वहाबी, हरदम वहाबी। अरे बिगड़ी भी जमात है, रद्द जमात है। अल्लामा फजले हक खैराबादी ने रद्द किया है वहाबियों का, आला हजरत ने रद्द किया है वहाबियों का, मुफ्ती आजम ने रद्द किया है वहाबियों का, शेर सुन्नत ने रद्द किया है वहाबियों का, मुहद्दिस आजम ने रद्द किया है वहाबियों का, और हाफिज मिल्लत ने रद्द किया है वहाबियों का। तो वहाबियों का रद्द बड़े उलमा, सुन्नी सारे उलमा ने रद्द किया है। खानकाहे हशमतिया का तो ये तुर्रे इम्तियाज है। हजरत आ गए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। खड़े हो जाए, हजरत का इस्तकबाल करें।